अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे अज़ीज़ बहनों, आज जो हम शुरू कर रहे हैं पारा नंबर 19 में देखेंगे सूरत अल-फ़ुरक़ान में अल्लाह ताला ने मुंतख़िब आयत जो हमने की है वो 73 है। उसमें ये देखना है कि अल्लाह ताला ने इसमें क्या फ़रमाया हमारी नसीहत के लिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं वल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरू बिआयाति रब्बिहिम लम यख़िरू अलैहा सुम्मन व उम्याना। और जब इन्हें इनके रब के कलाम की आयतें सुनाई जाती हैं तो वो अंधे बहरे होकर इन पर नहीं गिरते। यानी जब अल्लाह ताला का कलाम सुनते हैं, कोई नसीहत की बात आती है तो उस पर अंधे बहरे होकर नहीं गिरते। मुराद ये है कि जो कुरानी आयत दी हुई है सामने, जो अल्लाह ताला जिसके ज़रिए हमें नसीहत दे रहा है, उस आयत को गौर करते हैं, उस पर फ़िक्र करते हैं आया इस आयत का सियाक़ व सबाक़ क्या है, या आयत किस कॉन्टेक्स्ट में जो है ना नाजिल हुई है, और इससे हमें क्या पता चलता है कि हमने इस पर कैसे अमल करना है। यानी आयत तो आ गई, और जैसे एक आयत है ना कुरान पाक की, उसका मैं आपको समझाने के लिए बता दूं कि नमाज कायम करो जब कि नशे की हालत में ना हो। उसका पूरी आयत का एक मफ़हूम है, ये है। तो जो वो लोग होते हैं जो इस हिदायत नहीं चाहते बल्कि इस चीज़ से फ़साद चाहते हैं कुरान पाक के ज़रिए से, तो वो क्या करते हैं, वो कहते हैं जी कुरान पाक में नमाज के करीब ना जाओ। आगे वो नहीं पढ़ते कि क्या कहे, नशे की हालत में ना जाओ। तो इस तरह से है कि जब भी कोई आयत अल्लाह ताला की हमारे लिए आती है नसीहत के लिए, तो उस पर अंधे और बहरे होकर नहीं गिरते हैं, बल्कि उस पर गौर व फ़िक्र करते हैं, उस पर तवज्जो देखते हैं और अल्लाह के कलाम को गौर से देखते हैं। फिर पारा नंबर 9 में सूरत अनफ़ाल में अल्लाह ताला क्या फ़रमाते हैं, आयत नंबर 20 में हम देख लेते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व रसूलहू व ला तवल्लू अन्हु व अंतुम तस्मऊन। ऐ ईमान वालो, अल्लाह का और इसके रसूल का कहना मानो और इसका कहना मानने से रूगर्दानी मत करो, सुनते जानते हुए। यानी अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहा है, ऐ ईमान वालो, जो ईमान रखते हैं, जो इस्लाह चाहते हैं, जो सीधा रास्ता चाहते हैं, उनको अल्लाह ताला फरमा रहा है, ऐ ईमान वालो, अल्लाह का और उसके रसूल का कहना मानो। यानी कुरान पे भी अमल करो, अहादीस और सुन्नतों पर भी अमल करो, और इस चीज़ से रूगर्दानी मत करो, सुनते जानते। यानी आपको पता भी है कि नमाज़ पढ़ना हमें पता भी है ज़रूरी है, और नमाज के बग़ैर हम मुसलमान नहीं हैं। लेकिन क्या होता है, नमाज से हम रूगर्दानी करते हैं, सुनी अनसुनी कर देते हैं। अजान हो रही होती है लेकिन ये क्या होता है, नमाज के लिए नहीं जा रहे होते घर के मर्द, और घर की औरतें भी उनको नहीं कह रही होती कि नमाज के लिए जाओ। यहाँ तक कि घर की औरतें भी नमाज नहीं पढ़ रही होती। अजान आ जाती है, अल्लाह का हुक्म आ जाता है, नबी का फरमान आ जाता है कि नमाज़ पढ़ो आके, लेकिन हम क्या करते हैं, रूगर्दानी करते हैं। तो यहाँ अल्लाह ताला हमें फरमा रहे हैं कि ऐ ईमान वालो, ऐ अल्लाह के बंदो, जो ये चाहते हैं कि अल्लाह को राज़ी करें, उनको चाहिए कि अल्लाह का कहना माने और रसूल का कहना माने। ठीक हो गया। इस चीज़ से रूगर्दानी नहीं करनी, सुनी अनसुनी नहीं कर देनी अल्लाह की बात को। अजान आ जाए तो उसको सुनी अनसुनी नहीं करना, मिसाल के तौर पे तो उसको नमाज़ पढ़नी है, वज़ू करना है। घर के मर्दों को, औरतों को चाहिए कि वो याद दिलाएं कि जाएँ मस्जिद में जाकर नमाज़ पढ़ के आएँ, और घर की औरतें वज़ू करें और नमाज़ पढ़ें और घर के बच्चों को भी नमाज़ पढ़ाएं। ये इसका मकसद है। आगे आयत नंबर देख लेते हैं कौन सी है, 21 आयत है। ये 20 थी और 21 आयत में, इसी पारे की सूरत अनफ़ाल में 21 आयत में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, और तुम इन लोगों की तरह मत होना जो दावत तो करते हैं कि हमने सुन लिया, हालांकि सुनते सुनाते कुछ नहीं है। यानी अब देखें ना, अगर हम किसी को कहें अच्छी बात कि आप जो है ना नमाज अजान सुन भी रहे हो और अमल नहीं, वो कहते हैं हाँ हमने ठीक है सुन लिया। हम पढ़ते होते हैं नमाज, क्या पढ़ते हैं, कभी सुबह की पढ़ ली, कभी दोपहर की ना पढ़ी, ज़ोहर की ना पढ़ी, ज़ोहर की पढ़ ली तो फिर असर की नहीं पढ़ी, फिर मगरिब की पढ़ ली तो इशा की ना पढ़ी। ये तो कोई पढ़ना थोड़ी होता है, इसको पढ़ना थोड़ी कहते हैं। तो ये तो वही बात हो गई कि वो कहते हैं हम तो सुनते हैं, दावा तो करते हैं कि हमने सुन लिया, हालांकि वो सुनते सुनाते कुछ नहीं, यानी वो अमल नहीं करते। जब तक अमल नहीं होगा तब तक हम अपने दावे में सच्चे हो ही नहीं सकते। हम कहते हैं हम मुसलमान हैं, लेकिन मुसलमानों वाला अगर हम कोई काम नहीं करते हैं तो हम मुसलमान काहे को हो गए। ये तो फिर दावे हुए ना हमारे झूठे किस्म के। हमने ये तो ना कहा कि हम मुसलमान हैं और ठीक है जी हम उस पर अमल कर रहे हैं। तो ये इसका मतलब है। बेशक बदतरीन खलाइक अल्लाह ताला के नज़दीक वो लोग हैं जो बहरे हैं, गूंगे हैं, जो कि ज़रा नहीं समझते और ज़रा नहीं समझते। देखिए आयत नंबर 22 में अल्लाह ताला क्या फरमाया, 21 में देखिए 22 देखते हैं। बेशक बदतरीन खलाइक अल्लाह ताला के नज़दीक वो लोग हैं, यानी खल्क में अल्लाह ताला ने जो तख्लीक किया उसमें बदतरीन लोग वो हैं जो बहरे हैं, गूंगे हैं, जो कि ज़रा नहीं समझते। अच्छा, यहाँ बहरे गूंगे से मुराद ये नहीं कि जो सचमुच गूंगे और बहरे हैं, ये अल्लाह ताला उनको कह रहा है जिनको कान भी दिए हैं, जिनको ज़बान भी दी है, सब कुछ दिया है, वो समझते भी हैं, लेकिन वो बहरों की तरह रहते हैं, सुनी अनसुनी कर देते हैं, ना खुद नमाज़ पढ़ते हैं, ना खुद अच्छा काम करते हैं, गूंगे बने रहते हैं, ना दूसरों को तलकीन करते हैं।
کہ وہ نماز پڑھے، جبکہ ایک حدیث مبارکہ میں بلغوا انی آیا کہ اگر تم نے ایک آیت بھی سیکھ لی تو اس کے آگے آپ تبلیغ کریں، آگے بتائیں یا لوگوں کو کہیں کہ یہ کام نیکی کا جو اچھا کام ہے وہ کریں۔ لیکن بدترین ہے وہ لوگ جو سنتے بھی ہیں، سمجھتے بھی ہیں، انہیں پتہ بھی ہوتا ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں، خود نہیں سمجھتے، ذرا بھی نہیں سمجھتے اس چیز کو کہ ہم نے خود بھی عمل کرنا ہے اور اوروں کو بھی کہنا ہے۔ تو اس آیت کا یہ مفہوم ہے، اس کا یہ معنی ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ آیت دین کے کون سے ایسے معاملات ہیں، کون سی ایسی آیات ہیں اللہ تعالیٰ کی، اور کون سی ایسی احادیث مبارک ہیں جو ہمیں اچھی طرح سمجھ آ چکی ہیں۔ دیکھیں، پہلے تو قرآن پاک کو سیکھنا چاہیے، اچھی طرح سیکھنا چاہیے، اور سیکھنے کے بعد آگے سکھانا چاہیے۔ یہ نہیں کہ خود تو مفہوم سمجھا نہیں، صحیح طریقے سے قرآن پاک کو سیکھا نہیں، تو اس کے معنی مطالب تک صحیح گہرائی تک پہنچے نہیں، اور چلیں جی قرآن پاک پڑھانے۔ اس سے کیا ہوگا، فساد پیدا ہوگا کہ ہم نے صحیح بات جب خود سیکھی نہیں ہے تو آگے کیسے سکھا دیں۔ جبکہ ہمیں کیا فرمایا گیا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین انسان وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ پہلے سیکھے کا کہا گیا ہے، پہلے سیکھنا ہے، سیکھنے میں کوئی شرم نہیں ہے، کوئی ایج نہیں ہے، کوئی نئی بات آتی، کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم سب طالب علم ہیں، ہم سب مسلمان طالب علم ہیں، کوئی بھی ہم میں عالم نہیں ہے، ہم سب عالم اللہ کی ذات ہے، اور اللہ کا علم ہی بہت وسیع ہے۔ ہم تو طالب علم ہیں، ہم تو اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، ہم تو سیکھتے رہتے ہیں، ہم سے غلطیاں بھی ہوتی رہتی ہیں، لیکن ہمیں سیکھنے کا عمل بند نہیں کرنا چاہیے، ہمیں سیکھتے رہنا چاہیے۔ آگے آیت نمبر 23 میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ ان میں کوئی خوبی دیکھتا تو ان کو سننے کی توفیق دے دیتا، اور اگر ان کو اب سنا دے تو ضرور روگردانی کریں گے بے رخی کرتے ہوئے۔ دیکھیں کتنا واضح اللہ نے فرما دیا اس آیت میں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور اگر اللہ تعالیٰ میں کوئی خوبی دیکھتا تو ان کو سننے کی توفیق دے دیتا۔ اب دیکھیں، اگر ہم کوئی قرآنی آیت نہیں پڑھ پا رہے، نہیں سمجھ پا رہے، نہیں سیکھ پا رہے، تو اس میں ہماری غلطی ہے، ہمارے اندر فالٹ ہے، ہمارے اندر کوئی کمی کوتاہی ہے، غلطی ہے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق ہی نہیں دے رہے نیکی سیکھنے کی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نہیں دے رہے کہ ہم اس کو سمجھیں، سیکھیں، کیونکہ ہمارے اپنے اندر فساد ہے۔ ہم سیکھنا تو چاہتے نہیں ہیں، ہم باتیں بہت بہت بڑی کرتے ہیں، جی ہم نے سیکھنا ہے، ہم نے سمجھنا ہے، ہم نے عمل کرنا ہے، اور اس کے لیے کوشش کوئی بھی نہیں۔ اب کم از کم گھر بیٹھے، یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اس میں اتنی کوشش تو کر سکتے ہیں نا، گھر بیٹھے اگر کوئی محنت کر رہا ہے اور کوشش کر رہا ہے انسان، بھائی یا بہن، کہ کسی طرح یہ اللہ کی بات اللہ کے بندوں اور بندیوں تک پہنچ جائے، تو مہربانی کر کے اس کو ضرور سن لیا کریں۔ آپ کا اپنا فائدہ اس میں، ہمارا اپنا فائدہ اس میں۔ جو سکھا رہے ہیں ان کو سکھانے کا ثواب ہے، جو سیکھ رہے ہیں ان کو سیکھنے کا ثواب ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ اس کا مفہوم ہے کہ اب دو پوزیشن میں سے ایک پوزیشن میں رہا کرو، یا تو علم سیکھتے رہا کرو یا سکھاتے رہا کرو۔ اگر ہم سیکھ رہے ہیں تو بھی ہم حدیث کے مطابق ہم بہترین حالت میں ہیں، اور اگر ہم سکھا رہے ہیں تو بھی بہترین حالت میں، اگر سیکھ رہے ہیں تو بھی بہترین حالت میں ہیں۔ تو یہ بہانے ختم کر دیں، جی ہمیں تو پڑھنا نہیں آتا، ہم تو پڑھ نہیں سکتے، ہم نے تو اسکولنگ نہیں کی، ہم نے مدارس میں نہیں پڑھا، نہ پڑھا، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جو پڑھایا جا رہا ہے اس کو تو دیکھنا نا، اس کی توفیق اللہ تعالیٰ سے مانگیں کہ یا اللہ جو سوشل میڈیا پہ پڑھایا جا رہا ہے، سکھایا جا رہا ہے، جو علماء محنت کر رہے ہیں، میں تو ایک چھوٹی سی طالب علم ہوں، میں تو اسٹوڈنٹ ہوں، طالب علم ہوں، جو سیکھتی ہوں وہی سکھانے کی کوشش کرتی ہوں۔ تو اس کے علاوہ الحمدللہ میں نے قرآن، حدیث، فقہ کے بہت سارے الحمدللہ کورسز کیے ہیں، ایگزام دیے ہیں باقاعدہ، الحمدللہ ان کو پاس بھی کیا، کوالیفائی بھی کیا ہے۔ لیکن میں 15-20 سال تک تعلیم حاصل کی، لیکن میں اسٹل اپنے آپ کو چھوٹی سی اسٹوڈنٹ سمجھتی ہوں، بالکل چھوٹی سی اسٹوڈنٹ سمجھتی ہوں، اب طالب علم ہوں میں دین کی، اور میں سیکھتی رہتی ہوں، اور سیکھنے کے ساتھ ساتھ آگے سکھانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہی اللہ کا فرمان ہے، سیکھو اور سکھاؤ۔ دیکھیں حجۃ الوداع کا وہ خطبہ، آخری خطبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یاد ہوگا آپ کو، یقیناً مسلمان ہیں سب کو اس خطبے کا پتہ ہوگا۔ اس خطبے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا، جو لوگ یہاں موجود ہیں، حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ جو لوگ یہاں پہ موجود ہیں وہ جا کر ان لوگوں کو یہ باتیں بتائیں جو یہاں پہ موجود نہیں ہیں۔ تو آپ نے جو بات سیکھ لی، سمجھ لی، کسی سے دیکھ لی اور اس کو اچھی طرح سمجھ لیا، اوتھینٹک طریقے سے سمجھا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ یہ نہیں کہو گے کہ فرقہ واریت میں پڑھ کے وہ کہیں جی وہ صحیح ہے، وہ کہیں وہ غلط، نہیں، قرآن اور سنت کے مطابق جو بات صحیح ہے اس کو سیکھنا ہے پہلے۔ تو اللہ تعالیٰ پھر جب ہماری نیت صاف ہوگی نا کہ ہم صحیح علم سیکھیں، صحیح راستے پہ جائیں، صراط مستقیم پہ چلیں، اپنی قبر کو آسان کریں، آخرت کی منزل کو آسان کریں، جب ہمیں یہ فکر ہوگی نا تو اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ انسان کی کیا لگن ہے، کیا جذبہ ہے، پھر اللہ تعالیٰ رہنمائی بھی فرماتا ہے، پھر توفیق بھی دیتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں یہاں پہ اگر اللہ تعالیٰ میں کوئی خوبی دیکھتا تو ان کو سننے کی توفیق دیتا۔ اب ان میں یہ خوبی تو ہے نہیں کہ کچھ سیکھنا چاہتے ہیں، یہ خود تو چاہتے نہیں ہیں کہ ہم کچھ سیکھیں اور سکھائیں، اپنی آخرت کو سنواریں، تو اللہ کہتے ہیں پھر ایسے لوگوں کو میں توفیق بھی نہیں دیتا ہوں۔ تو اس لیے اپنے اوپر جھانکنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے اندر دیکھنے کی ضرورت ہے، ہمارا جذبہ کتنا سچا ہے، ہم کتنا آخرت کی فکر کرتے ہیں، کتنی قبر کی فکر کرتے ہیں، کتنی اللہ کی رضامندی کی فکر کرتے ہیں۔ تو یہ ہمیں اپنے اوپر غور کرنا ہے میری عزیز بہنوں۔ جب ہم غور کریں گے نا تو اللہ ہمیں توفیق ضرور دے گا انشاءاللہ۔
ताला सही रास्ता भी दिखाएगा और सही पढ़ने की तौफीक भी देगा इंशाल्लाह। और अगर इनको आप सुना दें तो ज़रूर रूगर्दानी करेंगे बेरुखी करते हुए। तो अल्लाह आगे फरमाते हैं आप ज़बरदस्ती किसी को सुना दें और कहें कि आप सुने ये बात, देखें वो अल्लाह फरमाते हैं वो रूगर्दानी करेंगे, वो नहीं सीखेंगे, वो नहीं समझेंगे और बेरुखी इख्तियार करेंगे, क्योंकि उनके दिल में ये है ही नहीं कि वो हम सीखें समझें। तो इससे क्या होगा, तौफीक ही नहीं मिलेगी। जब तौफीक नहीं मिलेगी तो हम सीख ही नहीं सकते। तो मेरे अज़ीज़ बहनों, अपने ऊपर जायज़ा लें, मुहासबा करें। आज के लिए इतना ही है, इंशाअल्लाह फिर हम आगे देखेंगे। अच्छा, कुछ बहनों ने मुझसे क्वेश्चन किया है कि ये जो नोट्स आपने बनाई हैं इसके मुंतखब कुरानी आयात के, ये मेरे अज़ीज़ बहनों जिन दिनों मैं कुरान कोर्स के कोर्सेज़ कर रही थी, पढ़ रही थी, इम्तहानात दे रही थी, तो मैंने कुछ नोट्स बनाए थे। तो ये कुछ वो नोट्स हैं जिनके ज़रिए मैं आपको पढ़ाने की, ये बताने की कोशिश कर रही हूँ। इसके अलावा मार्केट में बहुत सी किताबें भी मौजूद हैं मुंतखब कुरानी आयात के नाम से। तो अगर जज्बा है, लगन है, तो ज़रूर मार्केट में निकलें, बुक स्टॉल पे जाएं, इस्लामिक बुक सेंटर्स में जाएं, वहाँ पे आपको ज़रूर ऐसी मुंतखब कुरानी आयात की बुक्स मिल जाएंगी और उसको आप लें, ख़ुद भी पढ़ें, औरों को भी पढ़ाएं, ख़ुद भी सीखें, औरों को भी सिखाएं। इससे बड़ी और क्या बात हो सकती है। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि पढ़ने पढ़ाने में जो गलती होगी अल्लाह ताला उससे दरगुजर फरमाए, उसे माफ़ करे और हमें इल्म के साथ सही बेहतरीन अमल करने की तौफीक और सादत नसीब फरमाए, पक्का सच्चा मुसलमान बनाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।